बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टी। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। क्योंकि मैं इस चैनल पर सेहत के मुतालिक वीडियोस बनाता रहता हूं जिनमें आप जान पाएंगे अपने सेहत के तमाम मसाइल और उनके आसान हल अल्टरनेटिव मेडिसिन के मुताबिक। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो है होम्योपैथिक मदर टिंचर सीरीज़ बाय डॉक्टर भट्टी और आज की होम्योपैथिक दवाई है सिलेक्स नाइग्रा। ये इसका इंग्लिश में नाम है यानी स्पेलिंग है। वीडियो के आखिर में मैं आपको इसकी पैकिंग वगैरह भी दिखा दूंगा पिक्चर में, तो किस तरह होम्योपैथिक दवाई किस तरह होती है और उनकी पैकिंग किस तरह होती है। अहम अलामात हस्ब रवायत में आपको दवाई की अहम अलामात बताए देता हूँ जिन्हें मद्देनज़र रखते हुए आप ये दवाई इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो भी अलामत आ रही हैं इसमें से आपको एक अलामत है या तमाम अलामतें आप में मौजूद हैं तो आप ये दवाई बिला खौफ व खतर ले सकते हैं। तो सबसे पहले इस दवाई का एक्शन जो है, असर जो होता है वो आलात तनासल मर्दाना व जनाना यानी रिप्रोडक्टिव आर्गन, सेक्शुअल आर्गन पर होता है। तो किस तरह होता है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। ये दवाई ज़कावत हस में मुफीद है। ये दवा जिनसी जोश को कम करती है। अब बहुत से सवालात मेरे पास आ रहे थे, ज़कावत हस के बारे में भी आ रहे थे, इस पे वीडियो बनाएं तो इंशाल्लाह इस पे मैं वीडियो बनाऊंगा, अलग से बनाऊंगा। थोड़ी सी फ़िलहाल मुझे टाइम वगैरह नहीं है, कुछ और मसरूफियात हैं, तो उसके बाद में इस तरीके को यानी कि वो जो कॉमन डिजीज़ की आज एक मेरी प्लेलिस्ट है उसके तहत भी वीडियो बनाएंगे इंशाल्लाह। होम्योपैथी में जहाँ तक ज़कावत हस का है इतनी हमारे किताबों में यानी कि नहीं मिलता, लेकिन इस दवाई का एक्शन को देखते हुए मैं इसको प्रेफर करता हूँ ज़कावत हस के लिए, क्योंकि ये आगे जो भी अलामतें आएंगी आप देखेंगे कि ये के लिए एक मुफीद दवाई है। ज़कावत हस में ये होता है कि जो प्रोस्टेट ग्लैंड है उसकी सेंसिटिविटी बढ़ जाती है और उसमें जोश आता है। तकरीबन यूँ कहें कि प्रोस्टेट ग्लैंड की ख़राबी की वजह से प्रीमेच्योर एजुकेशन या और भी तकालीफ आ जाती हैं और इनमें जो है ना सेक्शुअल डिजीज़ का भी असर होता है, जो कि सेक्शुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ भी होती हैं। लेकिन आजकल ये होता है कि ये बीमारियां विरासत में आती हैं, जीन में ख़राबी की वजह से ये आगे हो जाती है। यहाँ ज़्यादातर लोग जो है ना नौजवान जहाँ जो भी मुझसे कांटेक्ट करते हैं आलमोस्ट यही बात करते हैं कि हम मस्टरबेशन करते हैं, मश्तज़नी करते हैं और इतनी अरसे हमने मश्तज़नी की है, उसके जो अब ये असरात हम में आ गए हैं, ये हो गया है, वो बहुत सी बातें होती हैं। तो जहाँ तक मैं समझता हूँ अगर ये मश्तज़नी नो डाउट इसमें इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है, लेकिन ये देखा जाए कि मश्तज़नी तकरीबन जो है जानवर भी करते हैं। कभी आपने देखा होगा मश्तज़नी जानवर भी करते हैं। तो ये मैं इसको ये नहीं कह रहा कि इनकरेज नहीं कर रहा, लेकिन ये एक यूँ कहें कि एक ये इल्लत है। तो एनीवे अगर ये कम तादाद में की जाए तो इसके ख़राबियाँ नहीं आती, लेकिन ज़्यादा की जाए तो फिर उसकी ख़राबियाँ आ जाती है। तो ये दवा ज़कावत हस के लिए मुफीद है और जिनसी जोश जो बढ़ा हुआ है। अब यहाँ पे ये भी नोट करने की बात है कि कुछ लोग जो गलत सलत फ़िल्में देखते हैं, ब्लू फ़िल्में देखते हैं, उसकी वजह से अगर शहवत बड़ी हुई है तो भाई उसके लिए तो आपने ज़हनी प्रैक्टिस करनी है, यानी कोई रूहानियत की तरफ जाना है, उस आदत को छोड़ना है, थोड़ी मेहनत करनी है, नमाज या मज़हब की तरफ आपने रुजू करना है, सिर्फ़ इस दवाई पे डिपेंड नहीं करना। तो बहरहाल उसके लिए एक लाइफ स्टाइल, वही बात आ जाती है, लाइफ स्टाइल को कुछ प्लानिंग करनी पड़ेगी। ये शहवानी जज्बात को कम करके तस्कीन देती है, यानी जो किसी भी वजह से हैं बड़े हुए हैं तो ये इसके लिए काम करेगी। सुजाक की हाद हालत में मुफीद है। अब ये जहाँ पे बात आ गई, ये सुजाक जो है ये एक सेक्शुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, घिनोरिया जिसे कहते हैं इंग्लिश में। तो इसकी वजह से भी बहुत सारी ख़राबियाँ आ जाती है और ये बहुत ही ख़तरनाक कंडीशन होती है। पेशाब की नाली में ज़ख़म आ जाता है और उसकी वजह से, उसकी सरसराहट की वजह से, वो खारिश की वजह से ये सेक्स हमेशा यानी कि जिनसी ख्वाहिश बड़ी रहती है और इसका जरासीम आगे फिर चले जाते हैं, पूरे यूरिन ट्रैक को मुतासर कर देते हैं।
مشت زنی کے بد اثرات میں مفید ہے، یعنی مشت زنی کے جو بھی اثرات ہیں، بد اثرات ہیں، پینس میں آ گئے ہیں یا اس طرح کے، تو اس کے لیے بھی، اور یہی چیزیں اگر لیڈیز میں بھی ہیں، عورتوں میں بھی ہیں، تو اس کے لیے بھی یہی کام کرے گی. وہ آگے تھوڑی سی میں نے لکھا ہے، لیکن یہاں پہ یہ جو علامات ہیں وہ لیڈیز میں بھی کام کریں گی. یعنی اگر ان میں بھی مشت زنی کی عادت ہے، یا عادت کو چھڑانے کے لیے، یا اس کی جو خواہش بڑھی ہوئی ہے لیڈیز کی، سیکشل ڈیزائر بڑھی ہوئی ہے، یعنی کہ اس کو ان نارمل ہم کہیں گے، نارمل نہیں ہے وہ، ایک اب نارمل بڑھی ہوئی ہے، تو اس کے لیے. اچھا، یہ دوا جریان، احتلام اور صورت انزال میں بھی مفید ہے. اب یہ اگر صرف یہ کنڈیشن ہے اور کوئی آگے سے یہ اس طرح کی کنڈیشن نہیں ہے کہ خواہش بڑھی ہوئی ہے، جہاں کوئی خدا نخواستہ سوزاک وغیرہ کی کوئی کنڈیشن نہیں ہے، تو خالی یہ علامات ہیں، جریان ہے، احتلام ہے، صورت انزال ہے، یعنی پریمیچور ایجوکیلیشن ہے، ٹائمنگ جسے آسان زبان میں کہتے ہیں ٹائمنگ نہیں ہے، تو اس کے لیے بھی یہ مفید ہے، اس کے لیے بھی استعمال کی جا سکتی ہے. اور جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے، میں نے ایک کمبینیشن ویڈیو شیئر کی ہے جس میں یہ دوا ڈلی ہوئی ہے. کھسیوں کے درد میں مفید ہے. یہاں پہ تھوڑی سی علامات عورتوں کے حساب سے زنانہ امراض مخصوصہ، جیسے حیض کا درد سے آنا، حیض کا زیادہ آنا، اس طرح کے جو بھی مسائل، لیکوریا وغیرہ، یہ جو بھی خرابیاں ہیں، رحم کی رسولی جو ہے فیبرائڈ میں مفید ہے. عورتوں میں بھی جنسی خواہش کے بڑھ جانے میں مفید ہے، یہ میں نے پہلے تھوڑی سی بات کر دی اس کے بارے میں. یہاں پہ ایک پوائنٹ ہے فیبرائڈ کے لیے یہ ہوتا ہے کہ اس کا پورا ایک 6 مہینے یا سال بھر کا اس کا علاج ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ کمبینیشن اور بھی پرسکرپشن میں ہم دیتے ہیں، صرف اسی دوائی پہ ڈپینڈ نہیں کیا جاتا. تو کچھ میں آپ کو مشورہ دوں گا، کچھ ایسی چیزیں ہیں یا ایسے امراض ہیں جن کے لیے آپ کسی اچھے ہومیوپیتھ سے کنسلٹ کریں تو بہتر ہوگا. ہاں، باقی یہ کہ جیسے یہ فیبرائڈ کی بات ہو گئی، تو فیبرائڈ ایک رسولی ہوتی ہے، پھر اس میں الٹرا ساؤنڈ میں دیکھا جاتا ہے کہ یہ کس طرح کی ہے، بینائن ہے یا میلیگنٹ ہے، یا اس طرح کی چیزیں بھی دیکھی جاتی ہے. تو یہ ٹیکنیکل باتیں ہوتی ہے جو کہ ایک معالجی صحیح طریقے سے سمجھ سکتا ہے. باقی دوسری جو علامات میں نے آپ کو بتائی ہیں وہ اس میں آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں. استعمال کا طریقہ کیا ہوگا اس کا؟ مدر ٹنکچر کی بات ہو رہی ہے، تو مدر ٹنکچر آپ کو بآسانی ہومیوپیتھک اسٹور سے مل جائے گا. مدر ٹنکچر لے کر اس کے 10 سے 20 قطرے 1/4 کپ پانی میں ملا کر دن میں 3 بار لیں. اور یہ اس کی پکچر میں دکھائی دیتا ہوں. یہاں پہ ایک پوائنٹ میں بھول گیا، کسی نے مجھے کہا تھا کہ ذکاوت حس کے لیے ویڈیو بنائے، تو یہاں پہ تھوڑی سی میں ہنٹ دے دیتا ہوں کہ یہ دوائی یعنی کہ سلیکس نائگرا مدر ٹنکر آپ لیں، 10 قطرے آپ 3 دفعہ دن میں لیں، جس طرح میں نے اس میں بتایا ہے. اور ساتھ ہی اس میں آپ لیں سیلینیم 3x میں ایک گولی 3 بار لیں. میں کوشش کروں گا اس کی بھی ویڈیو، اس کی پکچر یہاں پہ لگا دوں تو وہ بھی آپ دیکھ لیں. یعنی جن کو ذکاوت حس کی کوئی تکلیف ہے اور اس کے لیے، اور یہ جو نسخہ میں بتا رہا ہوں بالکل بے ضرر ہے، انشاءاللہ فائدہ کرے گا، نقصان نہیں کرے گا. یعنی ایک تو یہ مدر ٹنکچر ہو گیا سلیکس نائگرا، اور دوسری دوائی جو میں بتا رہا ہوں سیلینیم 3x میں. یہاں پہ انشاءاللہ پکچر آ جائے گی، میں آپ کو دکھا دوں گا. تو یہ اس کی پکچر ہیں. یہ بیجین کمپنی ہے انڈیا کی، یہ کمال کمپنی ہے یہاں پاکستان کی ہے. تو دونوں کی پیکنگ تھوڑی سی مختلف ہے، لیکن بہت سی کمپنیوں کی ٹوٹلی مختلف ہوتی ہیں. تو بہرحال یہ ویری کرتا ہے، کمپنی ٹو کمپنی ان کی پیکنگ ویری کرتی ہیں. بہرحال یہ اس طرح کامن چیز یہ ہوگی کہ یہ مدر ٹنکچر ہمارے ہومیوپیتھک وہ لیکوڈ فارم میں آتے ہیں، قطروں کی صورت میں پرسکرائب کیے جاتے ہیں. تو آپ اسے دیکھ لیں. تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ واٹس ایپ گروپ میں اور دیگر سوشل میڈیا پہ. اور اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ.